बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। या ज़ल जलाल वल इकराम या अरहमर राहिमीन। ला इलाहा इल्लल्लाहुल हलीमुल करीम। सुब्हानल्लाहि रब्बिल अर्शिल अज़ीम। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। हुवल्लाहुल्लज़ी ला इलाहा इल्ला हुवल मलिकुल कुद्दूसुस सलामुल मुअमिनुल मुहैमिनुल अज़ीज़ुल जब्बारुल मुतकब्बिर। सुब्हानल्लाहि अम्मा युशरिकून। सुब्हानल्लाहि रब्बुल अर्शिल अज़ीम। सुब्हानल्लाहि व बिहम्दिही अद्दा खल्किही व रिज़्वा नफ्सिही व ज़िनाता अर्शिही व मिदादा कलिमातिह। या वहाबो हबली मिन निअमतिद दुनिया वल आखिरा इन्नका अंतल वहाब। अल्लाहु लतीफ़ुन बिइबादिही यर्ज़ुक़ु मन यशाउ व हुवल कवियुल अज़ीज़। या हय्यु या क़य्यूम या हय्यु ला यमूतु या हय्यु ला इलाहा इल्ला अंता या ज़ल जलालि वल इकराम या अरहमर राहिमीन। रब्बना अलैका तवक्कलना व इलैका अनबना व इलैकल मसीर। रब्बना वला तुहम्मिलना मा ला ताक़त लना बिह। रब्बना फ़ग़फ़िर लना ज़ुनूबना व कफ़्फ़िर अन्ना सय्यिअतिना व तवफ़्फ़ना मअल अबरार। या हय्यु या क़य्यूम या हय्यु ला यमूतु या हय्यु ला इलाहा इल्ला अंता या अरहमर राहिमीन। या ज़ल जलालि वल इकराम या अरहमर राहिमीन। ला इलाहा इल्लल्लाहुल हलीमुल करीम। सुब्हानल्लाहि रब्बिल अर्शिल अज़ीम। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। हुवल्लाहुल्लज़ी ला इलाहा इल्ला हुवल मलिकुल कुद्दूसुस सलामुल मुअमिनुल मुहैमिनुल अज़ीज़ुल जब्बारुल मुतकब्बिर। सुब्हानल्लाहि अम्मा युशरिकून। सुब्हानल्लाहि रब्बुल अर्शिल अज़ीम। सुब्हानल्लाहि व बिहम्दिही अद्दा खल्किही व रिज़्वा नफ्सिही व ज़िनाता अर्शिही व मिदादा कलिमातिह। या वहाबो हबली मिन निअमतिद दुनिया वल आखिरा इन्नका अंतल वहाब। अल्लाहु लतीफ़ुन बिइबादिही यर्ज़ुक़ु मन यशाउ
وهو القوي العزيز. يا حي يا قيوم، يا حي لا يموت، يا حي لا إله إلا أنت، يا ذا الجلال والإكرام، يا أرحم الراحمين. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. يا حي يا قيوم، يا حي لا يموت، يا حي لا إله إلا أنت، يا أرحم الراحمين. يا ذا الجلال والإكرام، يا أرحم الراحمين. لا إله إلا الله الحليم الكريم. سبحان الله رب العرش العظيم. الحمد لله رب العالمين. هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر. سبحان الله عما يشركون. سبحان الله رب العرش العظيم. سبحان الله وبحمده عد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. يا وهاب هب لي من نعمة الدنيا والآخرة، إنك أنت الوهاب. الله لطيف بعباده يرزق من يشاء وهو القوي العزيز. يا حي يا قيوم، يا حي لا يموت، يا حي لا إله إلا أنت، يا ذا الجلال والإكرام، يا أرحم الراحمين. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. يا حي يا قيوم، يا حي لا يموت، يا حي لا إله إلا أنت، يا أرحم الراحمين. جزاك الله خير.